सुप्रीम कोर्ट ने डिप्टी स्पीकर असुद नोटिस का फैसला महफूज कर लिया। 7:30 बजे सुनाया जाएगा। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, एक बात तो वाज़ेह है कि रूलिंग गलत है, अब आगे क्या होना है ये देखने वाली बात है। हालात और नताइज को देखकर नहीं, आईन को मद्देनजर रखकर फैसला करना है। कोई सियासी जमात इलेक्शन से नहीं भागना चाहते हैं कि पार्लियामेंट कामयाब हो और काम करे। गद्दारी का इल्ज़ाम जिन्होंने लगाया वो साबित करें। वफादारी और लादीनियत से अब हट जाना चाहिए। अदालत से मुताल्लिक भी नाजायज़ बातें की जाती हैं जो अफसोसनाक हैं। जस्टिस मुनीब अख्तर बोले, स्पीकर सिर्फ ज़ाती तस्कीन के लिए नहीं बैठता, ऐसा नहीं कर सकता कि अपनी राय दे, बाकी मेंबर्स को गुड बाय कह दे। साजिश के सबूत ले आए, हर सजा कबूल करके सियासत छोड़ दूंगा। शहबाज शरीफ का अदालत में बयान, कहा हम गद्दारी के लेबल के साथ गए तो अच्छा नहीं होगा। इस इल्ज़ाम के साथ घर वालों का सामना नहीं कर सकते। आवाम के मफाद में इस्लाहात करके शफाफ इलेक्शन कराएंगे। चीफ जस्टिस ने बिलावल भुट्टो को भी रोस्ट्रम पर बुलाया। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने कहा, इंतखाबी इस्लाहात के बाद ही इलेक्शन होने चाहिए। अगर इसी तरह रहा तो आइंदा इलेक्शन भी मुतनाज़े रहेंगे। चीफ जस्टिस ने बिलावल के बयान की तारीफ की, कहा आप वाहिद हैं जिनके चेहरे पर मुस्कुराहट थी। मालूम है बिलावल भुट्टो की 3 नस्लों ने जमहूरियत की बका के लिए कुर्बानी दी। अगर आप रूलिंग को गलत करार देना चाहते हैं तो फिर उससे पहले एक इन कैमरा प्रोसीडिंग्स होनी चाहिए। वो शहादतें, वो दस्तावेजात जजेस के सामने रखी जा सकें जिनकी बुनियाद के ऊपर स्पीकर साहब इस नतीजे पर पहुंचे कि ये एक बैनुल अक़वामी इंटरवेंशन थी पाकिस्तान में रजीम चेंज के लिए। रूलिंग सही है या गलत, जजेस पहले वो मवाद देखें जो स्पीकर के सामने था। अगर रूलिंग को गलत करार देना चाहते हैं तो इन कैमरा प्रोसीडिंग होनी चाहिए। शहादतें जजेस के सामने रखी जानी चाहिए। फवाद चौधरी कहते हैं, अदालतों ने कभी भी पार्लिमानी कार्रवाई में मुदाखलत नहीं की। फैसला बदला तो 400 साल पुराने फैसलों से बरक्स होगा। हुकूमत की तब्दीली कामयाब हुई तो पाकिस्तान गुलामी के दौर में चला जाएगा। अपोजिशन की वजह से डॉलर अपनी हद क्रॉस कर चुका। अगर तहरीक अदम एतमाद पर वापस जाते हैं तो बहरान संगीन हो जाएगा। खत है या नहीं, धमकी दी गई या नहीं, जुडिशल कमीशन बनना चाहिए। जिन लोगों ने मौजूदा हुकूमत को पलटा है, क्या वो उनको बख्श देंगे? अदालत बरतरफ मुलाजमीन केस की तर्ज पर रास्ता बनाए। ऐसा फैसला दें कि जुडिशल एक्टिविज्म के बजाय स्टेट्समैनशिप नजर आए। अटॉर्नी जनरल की इस्तलाह। मखदूम अली खान बोले, ये नहीं हो सकता रूलिंग खत्म हो, असेंबली बहाल ना हो। अदालत को इसके असरात पर फैसला नहीं देना चाहिए। अदालती फैसले के बाद क्या होता है वो सियासत है। रजा रबानी बोले, इन हालात में इंतखाबात में गए तो 2018 के कानून के मुताबिक होंगे। इससे इंतखाबात, एस्टैब्लिशमेंट दोनों मुतनाज़िर। शफाफ और गैर जानिबदार इलेक्शन अक्टूबर में हो सकते हैं। इंतखाबात का फौरी इनेकाद मुमकिन नहीं, वक्त दरकार है। इलेक्शन कमीशन ने सदर मुमलिकत के खत का जवाब दे दिया। लिखा, 12 इलेक्शन कमीशन के खतूत के बावजूद मरदमशुमारी की हतमी इशाअत बर वक्त ना की गई, जिससे हल्का बंदियों का काम मुकम्मल ना हुआ। हुकूमत की ताखीर को इलेक्शन कमीशन के ज़िम्मे नहीं डाला जा सकता। फवाद चौधरी कहते हैं, आइन के तहत इलेक्शन कमीशन का काम ही इलेक्शन कराना है। फैसले पर हैरान हूँ। आइन में लिखा है कि इंतखाबात 3 माह में कराना है। किसी भी सूरत इलेक्शन 3 माह से आगे नहीं जाना चाहिए। सिंध के अलावा सारे पाकिस्तान में अब 10 लाख रुपए की एक गरीब ख़ानदान को हेल्थ कवरेज मिल रही है। कोई भी गरीब किसी भी हॉस्पिटल में जाके इलाज करवा सकता है। हेल्थ कार्ड का नेटवर्क पाकिस्तान में फैलता जा रहा है। किसी भी प्राइवेट अस्पताल से इलाज कराया जा सकता है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का तकरीब से खिताब, कहा 75 साल बाद तालीम के निज़ाम को यकसा निसाब देने की कोशिश कर रहे हैं। कमज़ोर तबके को उठाने के लिए एहसास हुनरमंद प्रोग्राम लाए। मुल्क में महंगाई कम करने के लिए और माली इस्तेहकाम को बरकरार रखने के लिए मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने फैसला किया कि पॉलिसी रेट को 250 बेसिस पॉइंट से बढ़ा के 12.25% कर दिया जाए। स्टेट बैंक ने हंगामी तौर पर शरह सूद में 250 बेसिस पॉइंट इजाफा कर दिया। पॉलिसी रेट 12.25% हो गया। इंटरबैंक और ओपन मार्केट में डॉलर मुल्की तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया। इंटरबैंक में डॉलर 2 रुपये 5 पैसे महंगा 188 रुपये 18 पैसे पर बंद हुआ। ओपन मार्केट में डॉलर 190 का हो गया।
عدالتی ریمارکس کے بعد ہوٹل میں اجلاس کر کے حمزہ شہباز کو وزیر اعلیٰ منتخب کیا گیا۔ حمزہ شہباز سابق گورنر چودھری سرور سے حلف لینے جا رہے ہیں۔ ایڈوکیٹ جنرل پنجاب کا سپریم کورٹ میں بیان، عدالت نے معاملہ سننے سے معذرت کر لی، معاملہ لاہور ہائی کورٹ لے جانے کی ہدایت۔ ریمارکس دیے، پنجاب کے معاملے کو نہیں دیکھ رہے، قومی اسمبلی کے معاملے کو دیکھنا ہے۔ ترجمان چودھری سرور کی تردید، کہا کسی نے حلف لینے کی درخواست نہیں کی۔ اپوزیشن کے 3 ارکان کا پرویز الہی سے رابطہ، حمایت کی یقین دہانی، پرویز الہی کی رابطے کرنے والوں کے نام راز میں رکھنے کی ہدایت۔ پرویز الہی آئندہ ہفتے عشائیے میں ارکان کی تعداد شو کریں گے۔ اپوزیشن نے اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی کے خلاف تحریک عدم اعتماد جمع کرا دی۔ پنجاب اسمبلی کے اطراف پولیس کی بھاری نفری تعینات۔ پنجاب اسمبلی کا گیٹ نمبر 1 تمام اطراف رکاوٹیں لگا دی گئیں، صرف دربار گیٹ سے داخلے کی اجازت ہوگی۔ شہباز کلکا نیازیوں کو نیازیوں سے ملنے پر شہباز شریف سے معافی کا مطالبہ، میاں والی میں احتجاج کا اعلان، کہا نون لیگ میں موجود نیازی شرم کریں، باپ شیروانی پہن کر سارا دن ہوٹل میں بیٹھا رہتا ہے، بیٹا ہوٹلوں میں جا کر وزیر اعلیٰ بنتا ہے۔ فضل الرحمان نے عدالت کو دھمکیاں دیں کہ اگر فیصلہ حق میں نہ آیا تو احتجاج کریں گے۔ پی ٹی آئی کے جلسوں کے لیے بیرون ملک جا رہا ہوں، یہ نہ کہنا کہ بھاگ گیا۔ فرح خان لیگی ایم پی کی بہو ہیں، جواب نون لیگ دے۔ اپوزیشن کو اتنی تشویش تھی اس سارے مراسلے پر، وہاں آتے سوالات جو اٹھا رہے ہیں میڈیا کے سامنے وہ وہاں لے کر جاتے۔ یہ صحیح ہے، یہ من گھڑت ہے، یہ کیا ہے؟ کیا یہ دھمکی ہے یا نہیں ہے؟ اس کی انکوائری کرا لی جائے۔ اپوزیشن بوکھلاہٹ میں ملک کو آئینی بحران میں دھکیل رہی ہے۔ مراسلہ من گھڑت ہے تو آئیں تحقیقات کرا لیتے ہیں، جوڈیشل کمیشن مناسب فورم ہے۔ شاہ محمود قریشی کی اپوزیشن کو پیشکش، کہا خط پر اپوزیشن کو کوئی شک تھا تو پارلیمان آ جاتے، جو سوال ٹی وی پر کر رہے ہیں وہ وہاں کر لیتے، فورن آفس ڈرامے نہیں کرتا۔ سابق وزیر خارجہ نے امریکہ سے سفیر کو جلد بازی میں تبدیل کرنے کا الزام مسترد کر دیا، کہا سفیر مدت پوری کر کے واپس آئے، اپوزیشن نے تبادلے کو متنازع بنانے کی کوشش کی۔ ایک ٹرانزیکشن کا شواہد موجود ہے، اب صرف ایک ہی کمیشن بنے گا جس کا نام ہوگا فرح گیٹ کمیشن، جس کے اندر عمران خان صاحب آپ کا ٹرائل ہوگا۔ اگر بیرونی سازش تھی تو اسمبلیاں تحلیل کیوں کی؟ تحقیقات کراتے، آئین شکنوں کے خلاف آرٹیکل 6 کا مقدمہ چلے گا۔ مریم اورنگزیب کہتی ہیں اب صرف ایک ہی کمیشن بنے گا، وہ ہوگا فرح گیٹ کمیشن۔ 4 دن ہو گئے، فرح خان پر لگے الزامات کی تردید نہیں آئی۔ فرح خان پنجاب میں بزدار کی جگہ وزیر اعلیٰ تھی، پیسوں کے بکسے بھر کر بنی گالا بھیجے۔ عمران خان اور اہلیہ کا ٹرائل ہوگا، گرفتار کر کے عوام کے سامنے پیش کیا جائے گا۔ خواجہ آصف کہتے ہیں عمران خان عدم اعتماد سے بچنے کے لیے غداروں کے دروازے کھٹکھٹاتے رہے، منحرفین سے بھی کہا کہ باپ کی جگہ ہوں، واپس آ جاؤ، معاف کر دوں گا۔ اس وقت خیال نہ آیا کہ یہ غدار ہو گئے ہیں۔ شریف خاندان حکومت میں آیا تو ہمارے خلاف کیسز بنانا شروع کیے، دوبارہ اگر اقتدار میں آئے تو پھر سے پرانی حرکتیں کریں گے۔ مونس الہی کہتے ہیں چودھری شجاعت اور پرویز الہی نے کہا کبھی شریفوں پر اعتبار نہ کرنا، شریف برادران کرپشن میں پھنسے ہوں تو فرش، باہر ہو تو عرش پر ہوتے ہیں۔ آج الیکشن کرا لیں، عمران خان دوبارہ اقتدار میں آئے گا۔ کاف لیگ ملک میں جمہوریت کے فروغ کے لیے پی ٹی آئی کے ساتھ ہے۔ فضل الرحمان، شہباز شریف، آصف علی زرداری، یہ جتنا چوروں کا ٹولہ ہے یہ ایک انتخابی نشان لے اور اب اکٹھے رہنا، علیحدہ نہ ہونا، علیحدہ انتخابی نشان پہ نہیں لڑنا۔ آپ کا مقابلہ عمران خان جو ہے وہ 22 کروڑ کی عوام کے اندر کریں گے۔ ایک طرف عمران خان اور دوسری طرف چوروں کا ٹولہ ہے۔ اپوزیشن میر جعفر اور میر صادق کا کردار ادا کر رہی ہے۔ فاروق حبیب کہتے ہیں اپوزیشن کو انتخابات سے بھاگنے نہیں دیں گے، عمران خان آئندہ 5 سال کے لیے وزیر اعظم ہوں گے۔ چوروں کا ٹولہ ایک انتخابی نشان لے، الگ الگ الیکشن نہ لڑے، مقابلہ کریں گے۔ حماد اظہر کہتے ہیں بیرونی کٹ پتلیوں نے صرف ملک کی خود مختاری پر ہی حملہ نہیں کیا، سیاسی ہیجان پیدا کر کے معیشت کو بھی نقصان پہنچایا گیا۔ یہ لوگ اپنے خاندان کے اقتدار کی خاطر کچھ بھی کر سکتے ہیں۔
रहनुमा पीटीआई इफ्तिखार दुरानी की पैनामा जीआईटी रिपोर्ट के वॉल्यूम 10 को खोलने की तजवीज़। कहा जीआईटी का वॉल्यूम 10 आर्टिकल 5 पर कार्रवाई में अदालत की मुआवनत करेगा। बैनुल-अक़वामी साजिश की पोशीदा कड़ियाँ भी मिल जाएंगी। ये कदम उठाने का वक्त भी यही है। FIA की लाहौर में कार्रवाई। अमरीकी कंपनी से लाखों डॉलर्स का फ्रॉड करने वाला इश्तिहारी मुलजिम रुस्तम अली गिरफ्तार। मुलजिम ने अमरीकी खातून और साथियों के साथ इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया और अमरीका में जाली ऑर्डर की मद में $7.5 लाख का सामान फरोख्त किया। एक खिलाड़ी पूरी टीम पर भारी। चैंपियंस लीग क्वार्टर फाइनल में रियल मैड्रिड ने चेल्सी को 3-1 से हरा दिया। करीम बेंजेमा की शानदार हैट्रिक। और पाकिस्तान में 1 तोला सोने की कीमत 1,34,800 रुपये हो गई। 10 ग्राम सोना 1,15,570 रुपये का हो गया। मुत्तहिदा अरब अमारात में 10 ग्राम सोने की कीमत 2,274 दिरहम हो गई। 1 मिलीग्राम सोना 22 फिल्स का हो गया।